अभी हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा खुसूसी मतीन हैदर ने। मतीन साहब, कैसे समझते हैं निगरान वजीर आजम का नाम सामने आ गया है और बिल्कुल ही आउट नाम सामने आया है? जी बिल्कुल। निगरान वज़ीर आज़म के तौर पर अनवारुल हक काकड़ साहब का नाम सामने आया है और उनका ताल्लुक बलूचिस्तान से है। तो इस एतबार से अगर हम देखें तो बलूचिस्तान को नुमाइंदगी दी गई है और अनवारुल हक काकड़ साहब इंतहाई गैर मुतनाज़ा शख्सियत हैं, गैर मुतनाज़ा सियासतदान हैं और इस्लामाबाद में जितने भी अरकान पार्लियामेंट है उनके दरमियान एक बड़ा अच्छा ताल्लुक रखते हैं। और इस एतबार से देखा जाए तो एक तो छोटे सूबे को ये रिप्रेजेंटेशन गई है कि निगरान वज़ीर आज़म के लिए अनवारुल हक काकड़ साहब सामने आए हैं और मैं ये समझता हूँ कि वो अपने तजर्बे से और अपना जो उनका बतौर पार्लियामेंटेरियन उनका एक्सपीरियंस है, बतौर बलूचिस्तान के एक पॉलिटिशियन के तौर पे उनका जो तजर्बा है वो उसको आगे लेके चलेंगे। और इससे पहले जितनी बातें होती रही थी, जलील अब्बास जिलानी हो, उनके पास सिफारतकारी का तजर्बा है और इसहाक डार साहब के पास फाइनेंस का तजर्बा है, ये तमाम तर चीज़ें अपनी जगह पे हैं। लेकिन निगरान हुकूमत की वाहिद जिम्मेदारी जो इंतखाबात कराना है उसमें अनवारुल हक काकड़ साहब उम्मीद है कि वो पूरे उतरेंगे और एक मरतबा फिर कि वो तमाम सियासी जमातों के लिए काबिल कबूल हैं, इंतहाई गैर मुतनाज़ा शख्सियत हैं। तो जो काम है बेसिकली चाहे रेगुलर प्राइम मिनिस्टर है, अभी सुबह भी मैं वज़ीर आज़म हाउस में था, वहाँ पे 2 घंटे मौजूदा वज़ीर आज़म के साथ इंटरेक्शन रहा। जो भी प्राइम मिनिस्टर है उनको एक उनकी टीम चलाती है, ब्यूरोक्रेसी उनको चलाती है। तो अगर उनके साथ अच्छी ब्यूरोक्रेसी होगी, एक अच्छी टीम होगी और उसके साथ-साथ कैबिनेट मेंबर्स अगर टेक्नोक्रेट्स अच्छे होंगे, तो यकीनी तौर पे जितनी भी मुद्दत होगी 3 महीने या उससे आगे भी बढ़ सकती है। तो उस एतबार से अनवारुल हक काकड़ साहब उम्मीद है कि कौम की तवक्कुआत पे पूरी उतरेंगे और वाहिद रिस्पॉन्सिबिलिटी आज आपको ये भी बताते चलें, सुबह वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वाज़ेह कर दिया कि किसी तौर पे भी इंतखाबात में ताख़ीर जो है वो मुमकिन नहीं है, क्योंकि ये काम कॉन्स्टिट्यूशनली आइनी तौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। निगरान हुकूमत की जिम्मेदारी डे टू डे गवर्नेंस के अमूर चलाना है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वाहिद जिम्मेदारी है कि वो आम इंतखाबात का इनेकाद करवाए। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून में और इत्तेहादियों में ये बिल्कुल वाज़ेह कि इंतखाबात किसी भी सूरत में इल्तवा का शिकार नहीं होने दिया जाएगा। और जब उनसे ये पूछा गया निगरान वज़ीर आज़म के तौर पे, तो उन्होंने कहा कि उनकी राजा रियाज से आज मुलाकात की, ताहम ऑफिशियली राजा रियाज से मुलाकात से कबल ये इंतहाई टॉप सीक्रेट था, मुख्तलिफ सियासराइयाँ की जा रही थी कि कौन बनेगा निगरान वज़ीर आज़म। उस वक्त भी उन्होंने और उस मीटिंग के बाद वज़ीर आज़म की मौजूदगी में ही बहुत सारे एंकर्स और सहाफ़ी इसहाक डार साहब को मुबारकबादें दे रहे थे। वो बार बार कह रहे थे कि मैं तो नहीं हो सकता। तो ये इस एतबार से ये बहुत सीक्रेट नाम था और बहुत हैरानकुन था, बहुत बड़ा सरप्राइज़ आया कौम के लिए। और जो है बनिस्बतन वो एक नौजवान सियासतदान है, एक्सपीरियंस रखते हैं और वो उम्मीद है कि जो निगरान सेटअप के हवाले से तमाम तर जो पार्लियामेंट में पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने जो एतमाद किया, उन्होंने जो अपनी रिकमेंडेशन दी हैं, तो वो उसके ऊपर पूरा उतरेंगे और उसके साथ अगला मरला वो अपनी निगरान काबीना की तश्कील करेंगे। अगले 24 से 48 घंटे में निगरान वज़ीर आज़म ऐवान सदर में हलफ भी उठाएंगे और उसके साथ अपनी काबीना की तश्कील इनिशियली ये कैबिनेट जो वो ला रहे हैं वो इनिशियली बहुत स्मार्ट कैबिनेट होगी, 10 से 15 वज़रात पर मुश्तमिल होगी, जो इंतहाई अहम ज़रूरी वजारतें जिस तरह वजारत ख़ारजा है, वजारत ख़ज़ाना है, इसके साथ साथ वजारत दाखिला है और कुछ और अहम वजारतें। सिर्फ लंबी चौड़ी ये कैबिनेट नहीं रखी जाएगी। तो अगर हम देखें तो सबसे अच्छी बात यह है कि बलूचिस्तान एक मरतबा फिर कौमी धारे में आ चुका है और इससे कबल भी हमने देखा कि जो गवर्नमेंट्स आई थी उनमें बलूचिस्तान से जो नुमाइंदगी अगरचे के रही, साजिद संजरानी चेयरमैन सेनेट हैं, लेकिन वजारत उज़्मा के लिए जो है वो बलूचिस्तान से बहुत अरसा हो गया था। मीर ज़फ़रुल्लाह खान जमाली साहब का मरहूम जब वज़ीर आज़म बने, बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक था। 2002-3 में उन्होंने अपना हलफ उठाया था वजारत उज़्मा के लिए। अगरचे के ये निगरान है, इंटरिम है, लेकिन बलूचिस्तान के लिए बड़ी एजाज़ की बात है। इससे उम्मीद है
کہ بلوچستان کا احساس محرومی دور ہوگا، بلوچستان ایک مرتبہ پھر مین اسٹریم میں ہوگا۔ اور انوار الحق کاکڑ صاحب بہت ہر دل عزیز شخصیت ہیں، سیاستدانوں میں بھی، میڈیا میں بھی، اور تمام حلقوں میں۔ تو امید ہے کہ وہ اس قوم کے اعتماد کو آگے لے کے چلیں گے اور اپنی واحد ذمہ داری آئین کے تحت انتخابات کروانے کے حوالے سے پوری کریں گے۔ ٹھیک ہے متین صاحب، جیسا آپ نے بتایا کہ وہ اپنی کابینہ کا اعلان کریں گے، خاص طور وزیر خزانہ، وزیر داخلہ، یہ سب جو ہیں، اب تو کیا ویسے ہی بہت نام زیر غور تھا وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا، تو کیا اب ان کو نگران میں مل سکتا ہے یہ عہدہ؟ جی بالکل، بطور اگر وہ سینٹ آف پاکستان کے رکن ہیں تو اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی قدغن نہیں، کیونکہ اسحاق ڈار صاحب IMF کے ساتھ جو تمام تر معاملات تھے اس میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ساتھ شریک رہے، وہ انہیں تمام امور معاملات کا پتہ ہے۔ اور جو مشکل معاشی فیصلے موجودہ رخصت ہونے والی حکومت نے کیے، اس میں وہ پیش سے پالیسیوں کا تسلسل اور ان تمام امور کو آگے چلانے کے لیے وہ بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر ان کے اوپر اعتراض ہوا، کیونکہ نگران حکومت کو عمومی طور پہ نیوٹرل رکھا جاتا ہے، تو اگر اعتراض ہوا تو پھر دوسرے آپشنز اویلیبل ہیں، جس میں حفیظ شیخ صاحب ہیں، اور آج جو ہے وہ سابق وزیر اطلاعات عذرا مزاق جو ہے ٹینکر کا نام بار بار لے رہی تھی کہ کچھ دیر بعد آپ کے جو گورنمنٹ کے ترجمان ہوں گے وہ یہ اینکر ہوں گے، آپ ان سے خبریں لیا کریں گے۔ تو اس پر وہ تقریب میں موجود آج وزیر اعظم ہاؤس میں موجود سبھی لوگوں نے بہت کہکا لگایا، تو وہ کہہ رہے تھے اینکر کہ میں تو نہیں ہوں، لیکن مریم اورنگزیب بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ نگران وزیر اطلاعات کے طور پر ایک اینکر، ایک صحافی کا نام بھی زیر غور ہے اور وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور وہ اینکر بار بار مریم اورنگزیب کی طرف دیکھ کے مسکرا رہے تھے، نہیں میرا تو ایسا کوئی پروگرام نہیں جوائن کرنے کے۔ اور اس میں بیسیکلی ٹیکنوکریٹس ہیں، اس میں کوئی وزیر اطلاعات کے طور پہ صحافی آ سکتا ہے، فائنینشیل ایکسپرٹ، چونکہ حفیظ شیخ صاحب نے 2 ہفتے سے اسلام آباد میں ڈیرے ڈالے ہیں۔ یہ بات صحیح ہے، اگرچہ کہ وہ دبئی میں رہتے ہیں، اس لیے ان کا نام پہلے زیر گردش تھا، اسی لیے سابق سفارتکار ملیہ لودھی کا نام 99% ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ نگران وزیر خارجہ ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح احسان غنی نیشنل کوآرڈینیٹر فار کاؤنٹر ٹیررزم کے جو کوآرڈینیٹر جنرل کے سابق پولیس افسر ہیں، ان کا نام وزیر داخلہ کے طور پہ زیر غور ہے۔ جس طرح ابھی تک آپ نے دیکھا کہ جتنے 10 نام نگران وزیر اعظم کے لیے زیر غور تھے، ان میں سے کوئی بھی نہیں ہوا، اسی لیے کابینہ میں بھی ہر وزارت کے لیے 3 سے 4 نام چل رہے ہیں۔ اس میں خزانہ کے لیے اسحاق ڈار بھی ہیں، حفیظ شیخ بھی ہیں، اور ایک 2 اور معاشی ماہرین، ان کا بھی اسی طرح نام لیا جا رہا ہے۔ اسی طرح وزارت داخلہ کے لیے میں نے وزارت اطلاعات کا بھی بتایا، اس میں ایک اور سینئر صحافی محسن بیگ کا بھی نام لیا جا رہا ہے۔ اور آج ایک اور دلچسپ بات تھی کہ ایک ذریعے نے وزیر اعظم ہاؤس میں بتایا کہ نگران وزیر اعظم کون ہوگا، یہ صرف اور صرف سابق وزیر اعظم نواز شریف کو، شہباز شریف کو، ایک اور مقتدر شخصیت، ان کو اس کے بارے میں صرف علم ہے۔ اور شہباز شریف نے اپنے بعض قریبی ترین صحافیوں کو بھی نام قبل از وقت بتانے سے گریز کی، ہونے کا انتظار کیجیے، نام جلدی سامنے آ جائے گا۔ اب اگلا مرحلہ یقینی طور پہ جو ہے وہ نگران کابینہ کے، اس حوالے سے بھی شہباز شریف نے کہا کہ معیشت کے بعد جو دوسرا بڑا چیلنج تھا، انہوں نے آج یہ اعتراف کیا کہ ان کے لیے 16 ماہ کی حکومت چیلنجز سے بھرپور تھی اور پہاڑ جتنی مشکلات تھی، اور معیشت کے بعد خارجہ پالیسی جو تھی وہ ان کے لیے بہت بڑا چیلنج تھا، جو انہوں نے الزام ایک مرتبہ پھر لگائے کہ سابق وزیر اعظم نے خارجہ تعلقات، خاص طور پہ پاکستان کے انتہائی قریبی عرب ممالک کے ساتھ تعلقات کو، امریکہ کے ساتھ تعلقات کو تباہ و برباد کر دیا تھا، اور اس کو موجودہ حکومت نے بہت ریپیئر کیا۔ پاکستان کا امیج انٹرنیشنلی بہت آگے کرنے کی ضرورت ہے، اسلاموفوبیا کا ایشو ہے، اس کو مقابلہ کرنا ہے، GST پلس دسمبر میں ایکسپائر ہو رہا ہے، اسے آگے لے کے جانا ہے۔ تو یہ تمام تر خارجہ پالیسی کے امور ہیں۔ اس حوالے سے بھی دیکھا جائے کہ اگر ملیہ لودھی سامنے آتی ہیں بطور وزیر خارجہ، تو وہ بھی پاکستان کی خارجہ پالیسی کی انتہائی ماہر ہیں، وہ بھی اسے آگے لے جا سکتی ہیں۔ اور سیکیورٹی کے حوالے سے وزیر داخلہ ایک انتہائی منجے ہوئے سیکیورٹی ایکسپرٹ ہونے چاہیے، اگر وہ سابق پولیس افسر ہیں، نیکٹا سے اگر ان کا تعلق، اگر یہی ہو جاتے ہیں احسان غنی، تو الیکشن کے دوران سیکیورٹی بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ سیکیورٹی کو کنٹرول میں رکھنا، کسی ناخوشگوار حادثے سے الیکشنز کو بالکل بچا کے رکھنا،
काउंटर टेररिज्म के ऑपरेशंस को तेज़ करना और ख़ास तौर पे इस बात को यकीनी बनाना कि इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो बड़ी-बड़ी रैलीज़ हैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ निकालेंगी, उनकी सिक्योरिटी को कैसे यकीनी बनाया जाए और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हमारी मुसल्लह अफ़वाज पहले ही जो है वो इसके ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखे हुए इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करती हैं और केपी में और बलूचिस्तान में इस किस्म के ऑपरेशन जारी हैं। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा कि इंतखाबी मुहिम के दौरान तमाम पॉलिटिशियन, तमाम मजहबी सियासी रहनुमाओं को एक महफूज सिक्योरिटी माहौल फराहम किया जाए, क्योंकि आपने देखा इससे पहले बागोड़ में जो रैली थी JUI की, उसे किस तरह जो है वो खुदकुश बम का निशाना बनाया गया। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज होगा। माजी में इस तरह के बहुत से वाक़यात हुए, कराची से लेके खैबर तक सिक्योरिटी के बहुत इश्यूज़ रहे हैं, तो सिक्योरिटी बहुत बड़ा चैलेंज होगा और अगर इन महफूज हालात में इंतखाबी मुहिम अपने इख्तिताम को पहुँचती है, इंतखाबात होते हैं, तो जमहूरियत के तसलसल की कामयाबी में ये बहुत अहम संग मील साबित होगा।